अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुव खैरुन नासिरिन व मुईन। फ़ितरे के कुछ अहम मसाइल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। चूँकि ईद बहुत करीब है, इस हवाले से बहुत सारे मसाइल लोग हमसे पूछते हैं। उनमें सबसे पहला सवाल ये होता है कि इस साल फ़ितरा कितना निकालना है, जबकि एक चीज़ 1400 साल से फ़िक्स है, 3 किलो। ये जो है फ़िक्स है 1400 साल से। 3 किलो आटा, 3 किलो चावल, 3 किलो खजूर, 3 किलो किशमिश, जिसका भी आप निकालना चाह रहे हैं, इन 3 किलो की कीमत निकालें या वो 3 किलो जिन्स निकालें। तो ये एक फ़िक्स है। रेट चूँकि मुख्तलिफ हर साल हो सकते हैं, इसलिए उस रेट की वजह से आप परेशान ना हो। रेट अपने इलाके के हिसाब से कि आपने आटा, कौन सा आटा, कितनी कीमत का आटा खा रहे हैं, उसी हिसाब से 3 किलो की रकम निकालें। या चावल अगर ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो चावल की 3 किलो की रकम निकालें, वो किसी मुस्तहिक़ को आपने देना है। अच्छा, फ़ितरा किन लोगों पर फ़र्ज़ है, वाजिब है? तो सबसे पहले बात यह है कि बालिग़ हो, आक़िल हो, आज़ाद हो और फ़कीर न हो, तो उस पर फ़ितरा निकालना वाजिब है। किन किन लोगों का फ़ितरा निकालना एक साहिब नसाब इंसान के लिए, वो किन किन लोगों का फ़ितरा निकाले? तो जवाब ये है कि वो अपना फ़ितरा निकालेगा और अपने साथ अपने अहलो अयाल का फ़ितरा निकालेगा। जो अफराद उनके ज़ेर कफ़ालत हैं, उनके खाने पीने का इंतज़ाम की ज़िम्मेदारी उनके ऊपर है, उन पर लाजिम है कि वो उन सब का फ़ितरा निकालें। इसमें उम्र की कोई क़ैद नहीं, चाहे 1 दिन का बच्चा हो, 2 दिन का बच्चा हो, या ये कि जो जिस भी उम्र का हो, उनके वालिदैन ही क्यों ना हो जो ज़ईफ़ हो चुके हैं। लेकिन चूँकि कफ़ालत आपकी ज़िम्मेदारी, आप खिलाते पिलाते हैं, तो आप पर फ़र्ज़ है कि आप सबका अपने साथ फ़ितरा निकालेंगे। और ज़रूरी नहीं है कि वो लोग जो खाने पीने वाले लोग हैं, जो आपके घर में रह रहे हों, आपके घर यानी आपके शहर से भी दूर रहते हों, आपके फ़र्ज़ंद, आपके बेटे जो किसी और शहर में पढ़ाई के लिए गए हों, उनकी कफ़ालत भी आप पैसे भेज रहे हैं, तो उनका फ़ितरा भी आपने निकालना है। वो नहीं निकालेंगे, फ़र्ज़ आप पर है, वाजिब आप पर है। अगर आपने नहीं निकाला तो वो निकालेंगे, तो आप बरी-ओ-ज़िम्मा नहीं होंगे। सवाल पूछा जाता है कि मेरा फ़ितरा जो है वालिद पर वाजिब है, इसलिए मेरी कफ़ालत वालिद कर रहे हैं, लेकिन वालिद मेरा फ़ितरा नहीं निकालते, तो क्या मैं अपना फ़ितरा खुद निकालूं? तो चूँकि फ़ितरा कफ़ालत वो कर रहे हैं, तो फ़ितरा उन्हीं पर वाजिब है। आपके निकालने से वो बरी-ओ-ज़िम्मा नहीं हो सकते, फ़ितरा उन्हीं पर फ़र्ज़ है, आप पर नहीं है। अच्छा, मेहमान के हवाले से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन और बहुत सारी ऐसी बातें हैं, ख़ासकर जो है हमारे माशरे के अंदर मेहमान के हवाले से बहुत परेशानी होती है। ख़ासकर जो 29 और 30वीं जो शब है, इफ़्तारी के टाइम अगर कोई मेहमान घर पे आ गया तो लोग परेशान होते हैं। बाज़ औक़ात तो लोग मसाजिद में अगर इफ़्तारी भी देनी हो तो वो उस दिन 29 और 30 को इफ़्तारी नहीं देते, इसलिए कि कहीं खौफ से कि उन सब की इफ़्तारी कराने की वजह से उन सब का फ़ितरा मुझे देना पड़ जाए। तो इस हवाले से आप ज़हन नशीन कीजिएगा कि मेहमान कौन सा मेहमान है जिनका आपने फ़ितरा अदा करना है। तो वो मेहमान जो आपके घर में आ जाए और उसके बाद उनके खाना पीना और रिहाइश, सोने के लिए जो बिस्तर का इंतज़ाम है, ये तमाम चीज़ें आप कर रहे हों, आपकी ज़िम्मेदारी है, तो फिर वो मेहमान आपके ऊपर उसका फ़ितरा निकालना शब ईद से पहले अगर आपके घर में दाखिल हुआ है तो उसका फ़ितरा आप पर वाजिब है। लेकिन ये कि आते जाते लोगों का फ़ितरा आप पर वाजिब नहीं है। लोग जो हैं ईद के शब ईद जो है आपके घर में आ जाएँ, इफ़्तारी करके चले जाएँ अपने घरों को, तो उनका फ़ितरा आप पर वाजिब नहीं है। अच्छा, फ़ितरा की रकम के हवाले से बात हो चुकी, और फ़ितरा की रकम और जिन्स क्या तक़सीम कर सकते हैं उसको। मसलन अगर आपने निकालना है फ़ितरा तो 3 किलो आटा निकालना है, तो ऐसा कर सकते हैं कि 1 किलो आटा निकालें, 1 किलो चावल निकालें, 1 किलो खजूर निकालें। ऐसा मुमकिन है? तो ऐसा मुमकिन नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। आप एक ही जिन्स का 3 किलो निकालेंगे। इसी तरह आपने 3 किलो की कीमत आपने निकाली है तो एक फ़ितरे को तक़सीम भी नहीं कर सकते। मसलन अगर एक बंदे का फ़ितरा 200-250 रुपये 300 रुपये है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं 150 रुपये किसी एक फ़कीर को दें, 150 रुपये किसी एक फ़कीर को दें, ये भी आप नहीं कर सकते। और इसके साथ जो फ़ितरे की रकम आपने शबीत ने, ये भी सवाल है कि फ़ितरा निकालना कब वाजिब होता है। तो फ़ितरा निकालना जो है शब ईद, जब चाँद नज़र आए और जो शब ईद कहलाए, उस चाँद नज़र आने के बाद फ़ितरा निकालना वाजिब है, और उसका अदा करना नमाज ईद से पहले वाजिब है। तो
اس سے پہلے نکال سکتے ہیں تو اس سے پہلے نہیں نکال سکتے ہیں، فطرے کی نیت سے نہیں نکال سکتے ہیں۔ ہاں کسی کو آپ پہلے فقیر سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ اس کی مدد کی ضرورت ہے، فطرہ اگر پہلے دوں تو یہ کچھ عید کے ساتھ ہمارے ساتھ جو ہے شرکت کر سکے، خوشیاں منا سکے، تو آپ کچھ رقم اس کو بطور قرض ادا کریں، قرض ان کو دے دیں، اور بعد میں اس کو خود کنسیڈر کریں کہ وہ جو میں نے قرض دیا ہے وہ فطرے کی صورت میں آپ اس کو کہیں، اور ضرورت بھی نہیں ہے کہ آپ اسے یہ کہہ دیں کہ جناب وہ میں نے جو آپ کو رقم پیسے جو آپ کو دیے تھے وہ آپ اس کو جو ہے وہ فطرے میں کاٹ دیں، ایسا نہیں ہے، ضروری نہیں ہے آپ ان کو فطرے کی رقم کا بتا دیں، بلکہ آپ نیت کر لیں کہ وہ جو رقم میں نے انہیں دی ہے وہ میں فطرے میں شمار کرتا ہوں، تو یہ کافی ہو جائے گا۔ اچھا، فطرہ کن کو دینا چاہیے، اس حوالے سے بھی آپ ذہن نشین کریں۔ فطرہ ہر کسی، خاص کر پروفیشنل جو بھکاری ہوتے ہیں خاص کر، ان کو نہیں دے سکتے۔ اگر آپ نے دیا تو آپ کا فطرہ ادا نہیں ہوا، اور جب آپ کا فطرہ ادا نہیں ہوا تو آپ کے روزے معلق رہیں گے جب تک کہ آپ کا فطرہ ادا نہیں ہوگا۔ لہٰذا ضروری ہے کہ فطرہ ادا کرنے کے لیے جن لوگوں کو فطرہ دینا ہے ان میں نمبر 1 کہ وہ مومن ہو، شیعہ اثنا عشری ہو، مومن ہو، اور دوسرا یہ کہ وہ فقیر ہو، تیسرا یہ کہ وہ شرابی نہ ہو، اور بے نمازی نہ ہو، اور اعلانیہ گناہ کرنے والا نہ ہو، مثلاً شیپ کرنے والا، داڑھی کاٹنے والا، یہ اعلانیہ گناہ ہے، ایسا نہ ہو، اس کو آپ فطرے کی رقم دیں گے۔ اور سید اور غیر سید کے حوالے سے سوال ہوتا ہے کہ غیر سید کا فطرہ سید کو دیا جا سکتا ہے، تو ہرگز نہیں دیا جا سکتا۔ فطرہ چونکہ سادات کے لیے حرام ہے، اس لیے سادات کے لیے سادات کا فطرہ ہوگا، اور غیر سید کے لیے غیر سید کا، اور خود سادات کا فطرہ بھی غیر سید کو بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن غیر سید کا فطرہ سادات کو دینا جائز نہیں ہے۔ اس کا وقت جو ہے وہ نماز عید سے پہلے، یعنی چاند رات کو یہ فطرے کی رقم نکال کے علیحدہ کرنا ضروری ہے، اور بعض علماء اس حوالے سے بھی کہتے ہیں کہ وہ جو فطرے کی رقم نکالی اگلے دن اس کو آپ تقسیم کریں، آپ اس کو کھلے کروا دیں، یہ بھی درست نہیں ہے۔ آپ اس پیسے کو جیسے آپ نے نیت کر لیا وہ پیسے ویسے کی ویسے ادا کرنا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ سوال ہوتا ہے کہ ایک فقیر کو عید سے پہلے فطرہ دے سکتے ہیں، تو جو سوال اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے، تو میں نے کہا کہ وہ قرض کی نیت سے آپ عید سے پہلے ان کو دے سکتے ہیں، اور بعد میں اس کو کنسیڈر کریں گے، نیت کریں گے۔ فطرے کے لیے نیت کرنا ضروری ہے، تو بالکل نیت، ہر عبادت کے لیے نیت کرنا ضروری ہے، تو فطرے کے لیے بھی نیت کرنا ضروری ہے، لیکن نیت زبان سے ادا کرنا ضروری نہیں ہے، دل کے ارادے کا نام نیت ہے۔ تو اگر آپ نے ارادہ کیا کہ جو رقم آپ نکال رہے ہیں وہ فطرے کی نکال رہے ہیں، تو یہ دل میں ارادہ کرنا کافی ہے، کسی کو یہ کہتے ہوئے دینا ضروری نہیں ہے کہ جناب یہ فطرے کی رقم تجھے دے رہا ہوں، یہ ضروری نہیں ہے۔ اس کے علاوہ سوال ہوتا ہے کہ فطرہ دوسرے شہر بھیجا جا سکتا ہے، تو علماء کرام مجتہدین عظام نے ضروری قرار دیا ہے کہ فطرہ اپنے شہر میں، اپنے شہر کے اندر موجود فقہا جو غربا ہیں، فقیر ہیں اور مستحق ہیں، ان کو دینا ضروری ہے، اور اگر آپ کے شہر میں کوئی مستحق نہ ہو تو پھر آپ دوسرے شہر میں اس کو پہنچا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے شہر میں مستحق ہو تو دوسرے شہر دینا درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ سوال ہوتا ہے کہ فطرے کی رقم کیا امام بارگاہ اور مساجد کی تعمیر میں استعمال کیا جا سکتا ہے، تو علماء کرام یہی فرماتے ہیں کہ بہتر یہی ہے کہ فطرے کی رقم آپ فقیر کو ہی دیں، مسجد اور امام بارگاہ کی تعمیر کے لیے اور عطیات اور دیگر جو ہے طریقوں سے ڈونیشن دے دیں، لیکن یہ والی رقم جو ہے وہ آپ فقط جو ہے فقیر کو دیں گے۔ لہٰذا یہ چند اہم مسائل تھے، اور ان مسائل پر ہم نے کوشش کی کہ آپ تک پہنچائیں، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پروردگارہ ہم سب کو اس ماہ مبارک رمضان کی فیوزات اور برکتوں سے مستفید ہونے، اور جتنے اعمال ہم بجا لا چکے ہیں نمازوں کی صورت میں، قرآن مجید کی تلاوت کی صورت میں اور دیگر نیکیوں کی صورت میں، پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پروردگارہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔